सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। ये उस वक्त की बात है जब ज़्यादातर देहातों में बिजली नहीं हुआ करती थी। लोग लालटेन या तेल के दियों से काम चलाया करते थे। ये कहानी ऐसे ही एक गांव की है जो कुल मिला के 18 से 20 घरों पर मुश्तमिल होगा। गांव में एक मस्जिद और मदरसा था और गांव के बीच में कुआं था जिसका पानी बहुत मीठा और ठंडा था। गर्मी जैसी भी हो, उस कुएं का पानी हमेशा ठंडा रहता था। गांव के मकान गो के कच्चे थे, मगर लोगों के दिलों में बहुत मोहब्बत थी। किसी का कोई भी काम हो, कभी कोई किसी को मना नहीं करता था। उनका जरिया माश गांव से कुछ दूर जमीनों में खेती बाड़ी से था। उन लोगों ने इस गांव को बहुत साफ सुथरा रखा था। चारों तरफ हरियाली थी और इस गांव को हरियाली ने 4 चांद लगा दिए थे। मौसम यहाँ पर ज्यादातर अब्रालूद रहता था और गर्मी बस 2 महीने रहती थी। गांव से कुछ फासले पर एक छोटा सा जंगल था। लंबे लंबे पेड़, उसके बीच राहदारी उस जंगल की खूबसूरती में इजाफा कर देते थे। गांव में कुछ ऊंची जगह होने की वजह से बारिश के मौसम में ज्यादा पानी यहाँ जमा नहीं होता था। यह कहानी उस गांव में रहने वाले एक मौलवी साहब की है। उनकी उम्र कुछ ज्यादा न थी और ये खूबसूरत और जाजिबे नज़र शख्सियत के मालिक थे। शादीशुदा ना होने की वजह से वो गांव की सभी औरतों को इज्जत की निगाह से देखते थे, इसीलिए गांव में उनकी बहुत इज्जत थी। वो गांव के बच्चों को कुरान पाक की तालीम भी दिया करते थे। उन्हें कुछ कुछ तिब की भी मालूमात थी। वो अक्सर गांव के लोगों की छोटी मोटी बीमारियों के लिए उनको जड़ी बूटी या अर्क दे दिया करते थे। उससे जो भी वजीफा मिलता उससे वो अपनी गुजर बसर करते। उनका नाम जमील था। वो हर रोज सुबह मस्जिद में फजर की नमाज के लिए जाते थे। तकरीबन पूरा गांव ही हाजिर होता था नमाज में। उनका मामूल था कि फजर से पहले मस्जिद जाकर दिए रोशन करते और ज़रूरी सफाई करके वज़ू करते और कुरान पाक की तिलावत करते थे। उनकी आवाज़ में एक अजीब सा सरूर था। फिर फजर पढ़ाकर मदरसे में बच्चों को कुरान पाक की तालीम देते। शाम के औकात में वो अक्सर जंगल में जाकर तिलावत करते। गांव के लोग इस बारे में पूछते तो मौलवी साहब कहते, खुदा की बनाई हुई इस खूबसूरत जगह में उसके कलाम को तिलावत करने से दिल को बहुत सुकून मिलता है। एक दिन हस्बे मामूल वो इसी तरह जंगल में तिलावत कर रहे थे तो उन्हें कुछ आवाज़ आई। उन्होंने पहले तो ध्यान न दिया, फिर जब आवाज़ मुसलसल आने लगी तो वो उस आवाज़ की जानिब बढ़े। वहां देखा तो एक खूबसूरत हिरनी पाँव में जख्म की वजह से निढाल पड़ी थी। उन्होंने फौरन इधर उधर नजर दौड़ाई और एक पौधे के पास जाकर कुछ पत्तियां तोड़ी और जख्मी हिरनी के पास पहुंचे। बहुत आराम और प्यार से उन्होंने हिरनी के जख्म पर वो पत्तियां रख दी। उसे थोड़ी देर अपने हाथों में दबाए रखा। हिरनी को जैसे आराम आ गया, उसने आवाज निकालना बंद कर दी। मौलवी साहब ने पत्तियां हटाई तो हिरनी उछलती हुई नजरों से ओझल हो गई। मौलवी साहब ने दिल में खुदा का शुक्र अदा किया कि उनकी वजह से एक बेजबान को आराम आ गया। फिर ये सोचा कि इस जंगल में परिंदों के सिवा तो कोई दूसरा जानवर नहीं, फिर ये हिरनी कहाँ से आ गई। उन्होंने ये सोचकर अपने आप को तसल्ली दी कि हो सकता है पास के जंगल से आ गई हो। अगले दिन वो फिर से तिलावत में मशगूल थे तो एक अजीब वाकया हुआ। वो हिरनी उनके पास आके उनके पाँव को चूम रही थी और तशक्कुर भरी नज़रों से मौलवी साहब को देख रही थी। जब तक वो जंगल में रहे वो हिली नहीं। जैसे ही मौलवी साहब गाँव जाने के लिए उठे वो हिरनी भी चली गई। अब तो ये रोज का मामूल बन गया। मौलवी साहब जंगल जाते तो वो हिरनी उनके पैरों से लिपट जाती। मौलवी साहब भी उसके लिए खाने के लिए कोई ना कोई चीज ले जाते। फिर एक दिन वो हिरनी ना आई तो मौलवी साहब ने उसे बहुत ढूंढा। खैर, मौलवी साहब फिर तिलावत में मशगूल हो गए। इतने में उन्हें अपने इर्द गिर्द एक अजीब खुशगवार महक का एहसास हुआ। किसी लड़की के हंसने की आवाज आई। उन्होंने उठकर देखा तो वहां कोई ना था। खैर, उन्होंने तिलावत खत्म की और वापस गांव आ गए। जुबैर जो उसी गांव में रहता था, एक दिन सुबह सुबह मौलवी साहब के पास घबराया हुआ आया। मौलवी साहब, मेरे बच्चे को बचा लीजिए। क्या हुआ उसे? मौलवी साहब ने दरियाफ्त किया। पता नहीं, आप खुद ही आकर देख लें। मौलवी साहब ने कुछ ज़रूरी दवाएं ली और जुबैर के साथ उसके घर जा पहुंचे। उसका 11 साला बच्चा बेसुध चारपाई पर पड़ा था और रंग नीला पड़ रहा था।
मौलवी साहब ने पूछा कि अचानक क्या हुआ। जुबैर ने कहा, जी मौलवी साहब, मोहल्ले में खेल रहा था कि अचानक भागता हुआ आया और दरवाजे पर ही बेसुध हो गया। मौलवी साहब ने उसे बगौर देखा तो पता चला किसी जहरीले कीड़े या बिच्छू ने काटा था। खैर मौलवी साहब ने दुआ पढ़ी मगर कोई फर्क ना हुआ। मौलवी साहब की पेशानी पर शिकने नजर आ रही थी। उन्होंने सबको बाहर जाने का कहा और कुरान पाक की तिलावत की। रब के हुजूर दुआ की कि ए मालिक, अब तू ही कोई मौजज़ा कर दे। अचानक मौलवी साहब को उसी खुशबू का एहसास हुआ जो उन्हें जंगल से महसूस हुई थी। फिर अचानक बच्चे ने आंख खोली और माँ को पुकारा। मौलवी साहब की आंखों में आंसू आ गए और परवरदिगार के हाँ शुक्र अदा किया। फिर बाहर जाकर सबको खुशखबरी दी और कुछ जड़ी बूटियां भी दी कि इस बच्चे को हर घंटे बाद पिला देना, अल्लाह शिफाए कामिला अता फरमाएगा। शाम को मौलवी साहब जंगल में तिलावत में मशगूल थे तो उन्हें फिर उसी खुशबू का एहसास हुआ। उन्होंने नजरें उठाई तो उन्हें दूर एक साया नजर आया जो देखते ही देखते आसमान की तरफ चला गया। अगले रोज हस्बे मामूल मौलवी साहब फजर से पहले मस्जिद पहुंचे तो क्या देखते हैं, दिए पहले से रोशन हैं और सफाई भी पहले से की हुई है। वहां भी उन्हें उसी महक का एहसास हुआ। वो हैरान हो गए। आसपास देखा कि शायद कोई आया हो मगर वहां तो कोई ना था। मदरसे में बच्चों को कुरान पाक पढ़ाकर मौलवी साहब अपने घर पहुंचे तो वहां एक और मंजर ने उन्हें हैरत ज़दा कर दिया। लजीज पकवान की खुशबू से उनका घर महक रहा था। उन्होंने हांडी में देखा तो गर्मा गर्म सालन था और रोटियां भी इतनी ताज़ा जैसे किसी ने अभी अभी तैयार की हों। मौलवी साहब फौरन उठे, कुरान पाक की तिलावत की और अमल शुरू किया। फिर ऊंची आवाज़ में पूछा, यहाँ जो भी है अपने आप को जाहिर कर दे। इतने में उसे खुशबू ने उनकी सांसों को महका दिया और एक सफ़ेद सा साया नमूदार हुआ जो आहिस्ता आहिस्ता एक खूबसूरत लड़की की शक्ल में तब्दील हो गया। सफ़ेद लिबास में मलबूस, नीली आंखें, लंबे सियाह बाल, गुलाबी होंठ, गोया जन्नत की हूर। मौलवी साहब तो देखते ही रह गए। फिर पूछा, कौन हो तुम और क्या चाहती हो? मैं एक जिनजादी हूँ। जब से आपको देखा है अपना दिल हार चुकी हूँ। जिस हिरनी को आपने बचाया था मैं वही हूँ। आपका हुस्न, हमदर्दी और प्यार देखकर खुद पर काबू न रख सकी। मैं आपके इश्क में गिरफ्तार हूँ। आपको जानकर हैरत होगी कि मेरी उम्र 1200 साल है। मैं उस वक्त से आपके ख़ानदान को जानती हूँ जब हम कुछ जिनजादियाँ ज़मीन पर इंसानी रूप में आई थीं और एक बदकिरदार शख्स ने मुझे अपनी हवस का निशाना बनाया था। तब वो आपके परदादा ही थे जिन्होंने मेरी जान बचाई थी। उसके बाद मैंने उनकी बहुत खिदमत की और फिर नस्ल दर नस्ल मैं आपके ख़ानदान की खिदमत कर रही हूँ। आपको देखा तो खुद पर काबू न रख सकी और आपके इश्क की जंजीर में बंध गई। मगर ये कैसे मुमकिन है? मैं तो एक इंसान हूँ, तो जिनजादी कैसे मुझसे इश्क कर सकती है? मौलवी साहब गोया हुए। क्यों नहीं, खुदा की बनाई हुई हर मखलूक के दिल में परवरदिगार ने इश्क का जज्बा रखा है। मैंने आपसे सिर्फ इश्क नहीं किया, आपसे शादी की ख्वाहिशमंद भी हूँ। आप फिक्र ना करें, आपके सिवा मैं किसी को नजर नहीं आऊंगी। हमेशा आपके साथ रहूंगी। अच्छा, मुझे कुछ वक्त दो। ऐसे फैसलों में जल्दबाजी सही नहीं, और वो भी तब जब मामला जिनजादी का हो। वैसे तुम्हारा नाम क्या है? मौलवी साहब ने पूछा। मुझे आप नीलम बुला सकते हैं। जिनजादी ने तशक्कुर आमेज नजरों से मौलवी साहब को देखा और गायब हो गई। उस शाम मौलवी साहब जंगल न गए। उस रात बहुत तेज बारिश हुई और हवा भी बहुत तेज थी। मौलवी साहब लालटेन की मध्यम रोशनी में दोपहर को हुए वाक़ये के बारे में सोचने लगे। क्या मुझे उसकी बात मान लेनी चाहिए? उन्होंने इस बारे में हर पहलू से गौर किया। उसकी मोहब्बत पाकीज़ा है, उसमें कोई गर्ज शामिल नहीं। मौलवी साहब ने सोचा, पर यह कैसे मुमकिन है? उसकी और मेरी शादी का अंजाम क्या होगा? इसके आगे वो कुछ ना सोच सके। उठे और कुरान पाक की तिलावत की, फिर दुआ की, या अल्लाह, तूने हमेशा मेरी मदद की। इस मुश्किल फैसले की घड़ी में मेरी मदद कर। ये दुआ उन्होंने की तो उन्हें एक पुरसुकून नींद आ गई। अगले रोज मौलवी साहब नमाज के लिए उठे तो बारिश थम गई थी। आसमान साफ था। मौलवी साहब मस्जिद पहुंचे तो हस्बे मामूल दिए जल रहे थे। सफाई भी हो चुकी थी। उन्होंने तिलावत शुरू की ही थी कि नीलम उनसे कुछ फासले पर आकर बैठ गई और तिलावत सुनने लगी। नमाज के वक्त जैसे ही नमाजी मस्जिद में दाखिल हुए वो गायब हो गई। मदरसे से फारिग होकर जब मौलवी साहब घर पहुंचे तो देखा बारिश की वजह से उनके घर की दीवार टूट चुकी थी। ऐन मुमकिन था कि बारिश दोबारा हो तो उनका घर पानी में बह जाता।
خیر وہ یہ سوچ رہے تھے کہ اس کی مرمت کیسے کروائی جائے۔ نیلم اتنے میں ان کے سامنے آ گئی۔ سلام کے بعد پوچھا، مولوی صاحب آپ نے کیا سوچا؟ مولوی صاحب اس کی طرف دیکھ کر زیر لب مسکرائے اور کہا، میں نے فیصلہ کیا ہے کہ میں تمہیں اپنی شریک حیات بناؤں گا۔ اس کا چہرہ خوشی اور شرم سے گلابی ہو گیا۔ وہ بہت خوش نظر آ رہی تھی، جیسے اسے کوئی خزانہ مل گیا ہو۔ پھر اس نے مولوی صاحب کو دیکھا، وہ کچھ پریشان لگ رہے تھے۔ جمیل صاحب کیا بات ہے؟ آپ کے خوبصورت چہرے پر پریشانی زیب نہیں دیتی، نیلم نے کہا۔ وہ میں گھر کی مرمت کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ کیسے ہوگی۔ آپ فکر نہ کریں، آپ کی پریشانی میری پریشانی ہے۔ پھر نیلم نے ٹوٹی دیوار کی طرف دیکھا اور وہ ایسی ہو گئی جیسے کبھی ٹوٹی نہ تھی۔ مولوی صاحب تو حیران رہ گئے۔ اگلے روز مولوی صاحب فجر کی نماز کے لیے مسجد پہنچے تو ایک خوشگوار حیرت سے ان کا سامنا ہوا۔ مسجد کی دیواروں پر سفیدی ہوئی تھی، نئی چٹائیاں، دیوں کی جگہ لالٹین آ گئی تھی۔ وہ سمجھ گئے تھے کہ یہ ہو نہ ہو اسی کا کام ہے۔ نمازیوں نے بھی اس تبدیلی کو محسوس کیا۔ ایک نمازی نے پوچھا کہ مولوی صاحب یہ کیسے ہوا؟ مولوی صاحب نے جواب دیا، یہ سب اللہ کے کام ہیں، کیسے ہو جاتے ہیں ہم انسانوں کو نہیں پتہ چلتا۔ اس دن کے بعد سب معمولات سے فارغ ہو کر جب مولوی صاحب گھر لوٹے تو رات کا کھانا ان کا منتظر تھا۔ کھانے کے بعد خدا کا شکر ادا کیا اور چارپائی پر بیٹھے ہی تھے کہ نیلم آ گئی۔ یہ میرے سونے کا وقت ہے، تم اس وقت یہاں، خیریت تو ہے نا؟ کچھ نہیں مولوی صاحب، وہ ان کی طرف دیکھ کر مسکرانے لگی۔ ارے بتا تو صحیح کیا بات ہے، کیوں تمہارے چہرے پر گلاب کھل رہے ہیں؟ یہ سن کر اس نے شرم سے آنکھیں جھکائیں۔ مولوی صاحب آج ہمارا نکاح ہے۔ یہ سن کر تو وہ حیران ہو گئے، بولے، ارے یہ کیسے ممکن ہے؟ میں نے تو کوئی انتظام بھی نہیں کیا۔ آپ ان باتوں کی فکر نہ کریں، سب انتظام پہلے ہی ہو چکا ہے، آپ بس میرے ہاتھوں کو تھام لیں۔ اس نے اپنے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ مولوی صاحب نے ڈرتے ڈرتے اس کے ہاتھ تھام لیے۔ اس کے ہاتھوں کا لمس بہت کومل تھا۔ اس کے بعد نیلم نے مولوی صاحب کی آنکھوں میں دیکھا، چاروں طرف ایک سفید روشنی پھیل گئی۔ کچھ دیر کے بعد مولوی صاحب نے دیکھا وہ ایک دلکش اور خوبصورت وادی میں ہے، جہاں چاروں طرف الگ الگ پھولوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ ہوا کے جھونکے ان کی روح میں ٹھنڈک کا احساس پیدا کر رہے تھے۔ بادل جیسے انہیں جھک جھک کر سلامی پیش کر رہے تھے۔ پیڑوں پہ بیٹھے پرندے انہیں خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ یہ سب کچھ انہیں خواب جیسا لگ رہا تھا۔ اس کے بعد نیلم نے پھر مولوی صاحب کی آنکھوں میں دیکھا تو ان کا لباس تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ کسی شہزادے سے کم نہیں لگ رہے تھے۔ چھوٹے بچے نیلم اور مولوی صاحب کے گرد گھوم کر گانا گاتے ہوئے انہیں مبارکباد دے رہے تھے۔ یہ سب ان کے لیے بہت دلکش تھا۔ کچھ دیر میں وہاں ایک مولوی صاحب آ گئے۔ مولوی صاحب نے ان کی رضامندی پوچھی، انہوں نے ہاں میں سر ہلا دیا۔ پھر اچانک تیز روشنی پھیلی اور نیلم اور مولوی صاحب واپس اپنے گھر میں تھے۔ مولوی صاحب یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ان کا پورا گھر پھولوں سے سجا ہے۔ ایسے پھول انہوں نے کبھی نہ دیکھے تھے۔ چاروں طرف خوشبو ہی خوشبو تھی۔ سیج پر عجیب سی روشنی تھی۔ دونوں سیج پر بیٹھے تھے اور وہ راز و نیاز کی باتوں میں مشغول ہو گئے تھے۔ اگلی صبح مولوی صاحب نے مدرسے کی چھٹی دے رکھی تھی۔ وہ اور نیلم جنگل میں اسی جگہ گئے جہاں پہلی بار ملے تھے۔ موسم کافی خوشگوار تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ دونوں اس موسم سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ نیلم نے پوچھا، کیسی لگی آپ کو میری دنیا؟ مجھے تو ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے میں کوئی خواب دیکھ رہا ہوں۔ مولوی صاحب نے سحر زدہ لہجے میں جواب دیا۔ کیا تم مجھے چھوڑ کر تو نہیں جاؤ گی؟ مولوی صاحب نے تشویش سے پوچھا۔ نہیں میرے سرتاج، میں تو ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی۔ ہاں مگر جب میری ضرورت ہوگی تو میں اپنی دنیا میں جاؤں گی۔ اسی طرح محبت کی باتیں کرتے کافی وقت بیت گیا اور وہ دونوں واپس اپنے گھر پہنچ گئے۔ شام تک موسم ابرآلود ہو چکا تھا اور امکان تھا کہ رات کو بہت تیز بارش ہوگی، اور ویسا ہی ہوا۔ رات کو بہت تیز بارش ہوئی۔ مولوی صاحب نے پہلی بار اپنے گاؤں میں اس قدر بارش دیکھی تھی۔ صبح نماز کے بعد مسجد سے نکلتے ہوئے 4 سے 5 لوگوں نے مولوی صاحب کو کہا، کل رات بارش سے ان کے گھر کا بہت نقصان ہوا۔ مولوی صاحب ان کے گھروں میں گئے تو واقعی بہت نقصان ہوا تھا۔ کسی کے گھر کی چھت ٹوٹ چکی تھی، کسی کی دیوار۔ مولوی صاحب کو یہ دیکھ کر بہت دکھ ہوا اور ان کو حوصلہ دیا کہ صبر کرو، اللہ بہتر کرے گا۔ وہ کافی پریشانی کی حالت میں گھر پہنچے، سرسری سا ناشتہ کیا۔ اس بات کو نیلم نے محسوس کیا اور پوچھا، کیا بات ہے؟ آپ بہت پریشان لگ رہے ہیں۔
मौलवी साहब ने नीलम को बारिश की वजह से टूटने वाले मकानों के बारे में बताया। नीलम ने उनकी तरफ देखते हुए कहा, आपका दिल बहुत बड़ा है, आप दूसरों को तकलीफ और दुख में नहीं देख सकते। काश मैं उनके लिए कुछ कर पाता। उन्होंने हसरत से कहा, आपकी यही अदा तो मुझे पसंद है। आप फिक्र ना करें, सब गांव वालों को बुलाइए और उनसे कहें कि गांव में जितने घर हैं सबकी मरम्मत होगी और आइंदा किसी को भी बारिश की वजह से नुकसान नहीं होगा। पर यह सब कैसे होगा? मौलवी साहब बोले। बस आप जाकर कह दें। जैसा नीलम ने कहा था वैसे ही मौलवी साहब ने गांव वालों को बता दिया। पर मौलवी साहब, हमारे पास तो इतनी पूंजी नहीं है कि हम इसकी मरम्मत करवा सकें। गांव वालों में से एक बोला। आप इस बात की फिक्र ना करें, अल्लाह पर भरोसा रखें, वो सब बेहतर करेगा, मौलवी साहब ने जवाब दिया। गांव वाले गैर यकीनी की कैफियत में वापस चले गए। मौलवी साहब घर आए और तिलावत में मशगूल हो गए। तिलावत ख़त्म की तो नीलम से कहा कि मैंने सबसे कह दिया है, मगर मैं नहीं जानता कि यह काम कैसे होगा। बस आप देखना कि खुदा के हुक्म से सब मुश्किलात आसान हो जाएंगी। अगले रोज़ मौलवी साहब ने देखा गांव के तमाम घरों की छतें मरम्मत हो चुकी थीं। उन्हें हैरत के साथ डर भी था कि गांव वालों ने अगर पूछ लिया कि घर कैसे मरम्मत हुए तो वो क्या जवाब देंगे। वो तेज तेज कदम बढ़ाते हुए घर पहुंचे। नीलम ने कहा, देखा ना, अल्लाह के हुक्म से गांव वालों की मुश्किल आसान हो गई। पर मुझे फिक्र है, अगर उन्होंने ये सब पूछा कि ये कैसे हुआ तो मैं उन्हें क्या जवाब दूंगा। मौलवी साहब फिक्रमंदाना लहजे में बोले। मौलवी साहब, आप फिक्र ना करें, यह मरम्मत मैंने अपनी दुनिया से जिनज़ादे बुलाकर करवाई है और गांव में कोई ऐसा नहीं होगा जिसे ये याद हो कि उनके घर कभी टूटे थे। और फिर मरम्मत हुए। मौलवी साहब ने खुदा का शुक्र अदा किया और नीलम से कहा, तुम ना होती तो गांव वालों की मुश्किलात इतनी जल्दी हल ना होती। दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते गए। मौलवी साहब को खुदा ने इस दौरान एक लड़के और एक लड़की की खुशी दिखाई। लड़के का नाम अयाज और लड़की का नाम सोबिया रखा गया। मौलवी साहब और नीलम के बच्चे काफ़ी प्यारे थे। जब भी मौलवी साहब और नीलम बच्चों को लेकर निकलते तो वो उन्हें अपने आंचल में छुपा लेती, जिससे वो लोगों की नज़रों से ओझल हो जाते। गांव में अक्सर लोग मौलवी साहब को शादी का मशवरा देते, मगर वो मुस्कुराकर उनकी ये बात टाल देते। कहते, खुदा ने मुझे इस गांव में बहुत खुशी दिखाई है। एक दिन सोबिया की तबीयत बहुत ख़राब हो गई। मौलवी साहब ने जड़ी बूटी पिलाई, मगर उसमें कोई अफाका न हुआ। ये देखकर नीलम ने कहा, सरताज, इसका इलाज मेरी दुनिया में होगा, आप इजाज़त दें तो मैं इसे ले जाऊं। मौलवी साहब का दिल उदास हो गया, क्योंकि वो नीलम और बच्चों से बेइंतहा मोहब्बत करते थे, मगर बेटी की तबीयत के आगे मजबूर होकर बुझे दिल के साथ नीलम को इजाज़त दे दी। नीलम ने घर की दीवार की तरफ देखा और फिर एक रोशनी सी फैल गई। उससे एक रास्ता नमूदार हुआ जिससे माँ बेटी चली गई और फिर से दीवार अपनी शक्ल में आ गई। उनके जाने के बाद मौलवी साहब को उदास देखकर अयाज उनके पास आया और कहा, अब्बा जान, फिक्र न करें, मैं आपके साथ हूँ। 2 दिन गुजर गए मगर नीलम की कोई खबर न मिली थी। मौलवी साहब को फिक्रमंद देखकर अयाज बोला, बाबा जान, अम्मी और सोबिया खैरियत से हैं, आप फिक्र न करें, वो लोग जल्द हमारे पास आ जाएंगे। ये कहकर उसने दीवार की तरफ देखा और एक तेज़ रोशनी पैदा हो गई, जिसके बाद उस रोशनी में मौलवी साहब को नीलम और सोबिया नजर आई। सोबिया गहरी नींद सो रही थी और नीलम उसके सरहाने बैठी थी। ये देखकर मौलवी साहब को काफ़ी सुकून मिला। साथ ही साथ हैरत भी हुई कि उनका बेटा भी नीलम की तरह जिनज़ादा है। मौलवी साहब को हैरत में देखकर अयाज बोला, बाबा जान, जैसे अम्मी जिनज़ादी हैं बिल्कुल वैसे ही मैं भी जिनज़ाद हूँ। हमें इस दुनिया में आपकी औलाद के रूप में भेजा गया है, हम इस फ़र्ज़ को बखूबी निभाएंगे। ये सुनकर मौलवी साहब की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने अयाज का हाथ थाम लिया। अगले रोज़ दोपहर के बाद सब गांव वाले परेशान हाल मौलवी साहब के पास आए और कहने लगे कि उनकी ज़मीनों में अजीब से कीड़े हो गए हैं जो फसलों को तबाह कर रहे हैं। मौलवी साहब तो परेशान हो गए। उन्होंने कहा, आप सब खुदा से दुआ करें, वो आपकी मुश्किलात को आसान कर दे। मौलवी साहब घर लौटे तो उनके चेहरे पर परेशानी के आसार देखकर अयाज बोला, अब्बा जान, क्या बात है, आप क्यों परेशान हैं? मौलवी साहब ने उसे कोई जवाब न दिया और कुरान पाक की तिलावत में मसरूफ़ हो गए। रो रो कर अल्लाह के हुजूर दुआ की, हे मालिक, हम गुनाहगार बंदे हैं, तू ही इन गांव वालों की मुश्किलात में इनका मददगार है। या रब, तू इनकी मुश्किल को आसान कर दे। ये सुनकर अयाज उनके पास आया और कहा, अब्बा जान, आप फिक्र ना करें, खुदा आपका हामी व नासिर होगा।
یہ کہہ کر اس نے بھی قرآن پاک کی تلاوت کی اور کچھ دیر آنکھیں بند کیے کچھ پڑھتا رہا۔ کافی دیر بعد اس نے آنکھیں کھولی اور کہا، ابا جان، آپ گاؤں کے کنویں میں سے ایک کٹورا پانی لائیے۔ مولوی صاحب نے ویسا ہی کیا۔ ایاز نے کچھ دعا پڑھی اور پانی پر دم کر کے دیا اور کہا کہ آپ اسے دوبارہ کنویں میں ڈال دیں اور گاؤں والوں سے کہیں اس کنویں سے پانی لے کر اپنی زمینوں پر ڈالیں اور مغرب سے پہلے لوٹ آئیں۔ اللہ نے چاہا تو ان کی مصیبت ختم ہو جائے گی۔ مولوی صاحب نے سب کو ہدایت کی جیسے ایاز نے کہا تھا۔ سب نے کنویں سے پانی لے کر اپنی زمینوں پر ڈال دیا اور تیزی سے واپس آ گئے۔ سب پریشان تھے کہ اللہ جانے اب کیا ہوگا۔ مولوی صاحب نے انہیں حوصلہ دیا اور کہا، خدا پر بھروسہ رکھیں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اگلی صبح سب گاؤں والے اپنی زمینوں پر گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ کیڑوں کا تو نام و نشان ہی نہیں اور فصلیں پہلے سے بھی زیادہ ہری بھری ہیں۔ سب لوگ گاؤں واپس آ گئے، مولوی صاحب کو حالات بتائے اور پھر سب نے خدا کے حضور شکرانے کے نفل ادا کیے۔ رات ہوئی، مولوی صاحب چارپائی پر لیٹے ہوئے گاؤں والوں کی مشکلات کے بارے میں سوچ کر جہاں مطمئن تھے اتنا ہی نیلم اور صوبیہ کے لیے افسردہ تھے۔ سوچ رہے تھے کہ کب اس گھر کی رونق واپس آئے گی۔ اچانک ہی ایک تیز روشنی پھیل گئی اور صوبیہ بھاگتی ہوئی مولوی صاحب کے گلے لگ گئی۔ اس کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی۔ ایاز نے ان کی غیر موجودگی میں تمام حالات سے نیلم کو آگاہ کر دیا تھا۔ نیلم نے اس کا منہ چوم لیا۔ دن گزرتے گئے، مولوی صاحب کے بالوں میں چاندی آنے لگی۔ بچے جوان ہو چکے تھے۔ صوبیہ اور ایاز دونوں خوبصورتی میں اپنی ماں پر گئے تھے۔ خاص کر صوبیہ تو ہو بہو نیلم لگتی تھی۔ اب مولوی صاحب کی طبیعت خراب رہنے لگی تھی جس کا انہیں بخوبی اندازہ تھا۔ ایک دن اچانک شام کو ان کی طبیعت زیادہ بگڑ گئی۔ نیلم اور بچے ان کے سرہانے تھے۔ مولوی صاحب نے نیلم کو کہا، شاید میرا اس دنیا میں وقت پورا ہو گیا۔ میں چاہتا ہوں میرے بعد تم جہاں بھی رہو اس گاؤں سے بے خبر نہ رہنا۔ نہیں سرتاج، آپ کو کچھ نہیں ہوگا، نیلم بولی۔ نہیں نیلم، انسان کو مرنے سے پہلے اس کی موت کا اشارہ مل جاتا ہے۔ پھر مولوی صاحب نے دونوں بچوں کو پیار کیا اور اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے۔ اگلی صبح ان کی تدفین ہوئی جس میں ان کے بیٹے ایاز نے بھی نادیدہ طور پر بیٹے کے فرائض نبھائے۔ پھر نیلم، ایاز اور صوبیہ واپس اپنی دنیا میں چلے گئے اور گاؤں والوں کو خبر تک نہ ہوئی، کیونکہ وہ اتنے ہی امن پسند اور محبت کرنے والے تھے جتنا کہ مولوی صاحب خود۔ خاص ایپیسوڈ کی دوسری کہانی۔ بڑا سا حال نما کمرہ، دیواروں پر سفید رنگ، اگربتی کی پھیلی بھینی بھینی خوشبو، آدمی اور عورتوں کا رش تھا۔ پاؤں رکھنے کی جگہ نہ تھی۔ ہر کوئی اپنے مسائل لیے پریشان حال بیٹھا تھا۔ کوئی بیوی شوہر کی مار پیٹ سے دل گرفتہ، کوئی بے روزگار تھا، کسی کو فکر معاش تھی، کسی کا کاروبار ٹھپ، کسی کو کوئی مرض لاحق تھا، کسی کا بیٹا، بھائی یا شوہر نشے کا عادی، کوئی ساس سے پریشان، کوئی اپنی بھابھی کی سازشوں سے، وغیرہ وغیرہ۔ ہر کسی کا کوئی نہ کوئی دکھ اور درد تھا، کوئی نہ کوئی پریشانی، رنج و غم تھا۔ حال کے درمیان میں ایک صاحب سفید لباس میں، ہاتھ میں تسبیح پکڑے، چہرے پہ دھیمی مسکراہٹ لیے، شفقت و اپنائیت سے ہر ایک سائل کے مسائل سننے میں محو تھے۔ عمر تقریباً 55 یا 56 برس کے قریب تھی۔ ان کا لہجہ اتنا پرشفیق تھا کہ دل میں گھر کر جاتا، اور الفاظ کا چناؤ ایسا کہ پریشانی میں گھرا ہوا شخص سے گرویدہ ہو کر رہ جاتا۔ بڑی پر اثر شخصیت تھی ان کی۔ یہ آستانہ انہی پر اثر شخصیت کا تھا۔ نام تھا سعید، مگر یہ بابا جی کے نام سے مشہور تھے۔ آنے والے سائل بابا جی کا آستانہ کہہ کر آتے۔ وہ بابا جی سے بڑی عقیدت و محبت رکھتے تھے، خوب نذرانے پیش کرتے، خوب شہرت تھی بابا جی کی شہر میں۔ دوسرے شہروں سے بھی لوگ آستانے پر آیا کرتے تھے۔ حاجرہ بی بی نعمان نے زوردار صدا لگائی تھی۔ نعمان 35 برس کا دبلا پتلا پھرتیلا اور چاقو چوبند جوان تھا۔ آستانے پر اس کی نمبر لگانے کی ڈیوٹی تھی۔ آنے والے سائل کو اس کا نمبر آنے پر اس کا نام پکارتا اور بابا جی کے پاس بھیجتا۔ ابھی 4 ماہ قبل ہی وہ یہاں ملازم ہوا تھا۔ بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے 60 برس کی ایک عورت کھڑی ہوئی۔ پھر اس نے 20 یا 22 برس کی بند آنکھیں کیے لڑکی کا کندھا زور سے ہلایا۔ لڑکی نے بمشکل آنکھیں کھولی۔ حاجرہ بی بی کے ساتھ موجود ایک اور خاتون نے لڑکی کا بازو زور سے پکڑا۔ لڑکی دونوں کا سہارا لے کر کھڑی ہو پائی تھی۔ تکلیف، بیماری و نقاہت سے اس سے بمشکل چلا جا رہا تھا۔
माँ और साथ आने वाली खातून तकरीबन घसीटती हुई बाबा जी तक लेकर आईं। हाँ कहो बीबी, क्या मसला है? सईद बाबा ने नरमी से पूछा। बाबा, ये मेरी बेटी नरगिस है, तकरीबन 3 बरस से बीमार है। डॉक्टर के पास चक्कर लगा रहे हैं, बड़े अस्पताल ले जाने की हैसियत नहीं। जितना मुमकिन था इलाज कराया, मगर बेहतरी नहीं आ रही, बल्कि रोज़ बरोज़ इसकी तकलीफ में इजाफा होता जा रहा है। हम बहुत परेशान हैं बाबा जी, माँ ने रोहन सी आवाज़ में कहा और फिर ज़ारो कतार रोने लगी। बाबा जी ने तसल्ली दी। माँ का नाम बताइए, बाबा जी ने पूछा तो हाजरा बीबी ने अपना नाम बताया। बाबा जी आंखें बंद करके कुछ पढ़ने लगे और थोड़ी देर बाद आंखें खोली। जिन का साया है, बाबा जी के लहजे से परेशानी झलक रही थी। जिन का साया? माँ और साथ आने वाली औरत का चेहरा हैरत और खौफ से सफ़ेद पड़ गया। हाँ बहन जी, जिन का साया है। बाबा जी का लहजा तशवीश ज़दा था। कुछ देर सोचते रहे, फिर बोले, फिक्र ना करो, मैं इस बच्ची को निजात दिला दूंगा, हिम्मत करो। बाबा जी ने बदहवास माँ को दिलासा दिया। हाजरा बीबी को हौसला हुआ। अगली जुमेरात को आ जाना, पढ़ा हुआ पानी दूंगा। फिलहाल अभी पढ़ने के लिए बताऊंगा, वो पढ़ना अगली जुमेरात तक। हाजरा बीबी ने सर हिलाया। अल्लाह आपको खुश रखे। कितना नजराना बाबा जी? 10,000। हाजरा बीबी के लिए यह रकम बहुत बड़ी थी। गरीब औरत थी। वो कुछ देर खामोश रही, फिर दोनों औरतों ने एक दूसरे को देखा और साथ आने वाली खातून ने उसे हामी भरने का इशारा किया। दोनों ने आहिस्दगी से कुछ बात की। हाजरा बीबी ने बहुत मुश्किल से बचत करके जमा किए 5,000 अपने पर्स से निकाले और साथ आने वाली औरत ने 2,000 रुपये उसके हाथ में पकड़ाए। बाबा जी, मैं 8,000 दे सकती हूँ, इससे ज्यादा देने की मेरी इस्तिताअत नहीं है। कोई बात नहीं बहन जी, बाबा जी ने कहा तो हाजरा बीबी बाबा जी की मजीद कदरदान हो गई। रकम नजराना बक्स में डाली। बाबा जी ने उसे पढ़ने के लिए बताया। फिर दोनों औरतें लड़की को संभालती हुई बाहर निकल गईं। आसिया बीबी, नौमान ने अगला नाम पुकारा था। आसिया 28 बरस के करीब की होगी। हुलिये से दौलतमंद लगती थी। बाबा जी के सामने बैठते ही शुरू हो गई। बाबा जी, मेरा नाम आसिया है। मेरी शादी को 4 साल हो गए हैं। मेरी सास मेरे कामों में मीन मीख निकालती है। मुझे लगता है कि मेरे शौहर को मेरे खिलाफ भड़काती है। हर वक्त हम दोनों मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा रहने लगा है। अब तो मेरा ब्लड प्रेशर भी हाई रहता है। बाबा जी ने उससे उसकी वालिदा का नाम पूछा। उसने माँ का नाम बताया। बाबा जी कुछ देर पढ़ते रहे और फिर बोले, बड़ा गंभीर मसला है बच्ची तुम्हारा। वो संजीदगी से गोया हुए। क्या बाबा जी? उनकी संजीदगी देखकर आसिया घबरा गई थी। तुम पर किसी ने काला जादू करवाया है। उनके अल्फाज उस पर बम की मानिंद गिरे थे। वो गुंग होकर उन्हें देखती चली गई। हाँ बच्ची, किसने करवाया है ये तो मुझे नहीं इल्म, मगर बड़ा सख्त इल्म करवाया है। मेरी सास मुझसे बहुत जलती हैं, मुझे तो उन्हीं पर शक है। आसिया कुछ देर बाद गुस्से से बोली। जवाबन बाबा जी खामोश रहे। फिर बाबा जी ने तसल्ली दी। समझाया तो उसे ढारस हुई, मगर वो अंदर ही अंदर दहशत ज़दा थी और पेचोताब भी खा रही थी। बेटी, मैं तुम्हारे लिए वजीफा करूंगा। कुछ सामान दरकार होगा। 40,000 खर्च आएगा। आसिया ने अपने कीमती पर से 40,000 की रकम निकाली। बस बाबा जी, मेरे शौहर का रवैया मुझसे ठीक हो जाए। फिक्र ना करो बच्ची, तुम्हारे शौहर का बर्ताव तुम्हारे साथ अच्छा हो जाएगा और सास का भी। आसिया ने मुतमईन होकर सर हिलाया। जी जी, अच्छा, अल्लाह हाफिज। उसने रकम नजराना बक्स में डाली और चली गई। जोहर की अजान हुई तो बाबा जी उठकर नमाज अदा करने चले गए। वक्फे के दौरान वहां बैठे तमाम साइलों को डिस्पोजेबल गिलास में शरबत पिलवाया गया। बाबा जी के आस्थाने पर रोजाना जोहर के वक्त गर्मियों में शरबत पिलवाया जाता था। गर्मी में ठंडा ठंडा शरबत पीकर साइल खुश हो जाते। साथ ही बाबा जी के हुस्ने सलूक से बड़ा मुतासिर होते कि इतने बड़े मजमे को उन्होंने शरबत पिलवाया। तकरीबन आधे घंटे के बाद बाबा जी की वापसी हुई। जाफर, नौमान ने आवाज लगाई। जाफर सोचों में गर्क था। 3-4 मरतबा नाम पुकारने के बाद उसने सुना। उम्र 52 बरस थी। चेहरे से फिक्र परेशानी साफ आया थी। हाँ कहो, क्या मसला है? बाबा जी ने शीरी लहजे में पूछा। बाबा जी, 6 माह से मेरी दुकान की सेल कम हो रही थी।
اور 1 ہفتے پہلے اچانک شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگ گئی۔ میری دکان تباہ ہو گئی ہے، میں بہت پریشان ہوں۔ بابا جی نے والدہ کا نام پوچھا اور پڑھنے لگے۔ بندش کروائی ہے کسی نے، کاروبار ٹھپ ہو جائے تمہارا۔ بندش کا سن کر جعفر سخت پریشان ہو گیا تھا، مگر بابا جی کی تسلی نے بوکھلاہٹ کم کی۔ بعد ازاں بابا جی نے 1 بوتل پانی کی منگوائی، اس پر کچھ پڑھتے رہے، پھر پانی پر پھونک ماری اور کہا کہ روزانہ 7 دن دکان کے چاروں کونوں میں چھڑکنا۔ اس نے بات سن کر اقرار میں سر ہلایا۔ بابا جی نے 5000 نذرانہ طلب کیا۔ ابھی تو 2000 ہیں، 3-4 دن میں بندوبست کر کے لا دوں گا، اس نے شرمندگی سے کہا تھا۔ کوئی بات نہیں، بابا جی ہولے سے مسکرائے۔ جعفر بہت متاثر ہوا، اس کی عقیدت مندی مزید بڑھ گئی۔ شام 5 بجے تک لوگ آستانے پر اپنے مسائل لیے امید کے ساتھ حاضر ہوتے رہے۔ بابا جی انتہائی مصروف رہے اور سب کے مسئلے پوری توجہ سے سنتے رہے۔ نعمان بری طرح تھک چکا تھا، آوازیں لگا لگا کے اس کا گلا بیٹھ چکا تھا۔ مغرب تک آستانہ بالکل خالی ہو گیا، بس بابا جی، نعمان اور اکا دکا خاص ملازم رہ گئے۔ بابا جی کی کمر اکڑ رہی تھی، انہوں نے گاؤ تکیے سے ٹیک لگائی، تھکن اتارنے کے لیے 1 کپ چائے پی، پھر تخت کے سامنے ایک بڑی میز رکھی گئی اور اس پر نذرانہ بکس رکھا گیا۔ نعمان کی ڈیوٹی یہ بھی تھی کہ وہ نذرانہ بکس کھول کر بابا جی کے سامنے رکھتا اور پیسے گنتا جاتا، اور پھر احتیاط سے روپے اکٹھے کر کے ان کے حوالے کرتا۔ وہ ٹیبل کے سامنے کرسی رکھ کر بیٹھ گیا اور بکس کھولا، رقم ٹیبل پر پھیلا دی۔ 5000، 1000، 500 اور کھلے پیسے بکس سے برآمد ہوئے تھے۔ نوٹوں کا انبار تھا۔ سعید کی آنکھیں چمکنے لگی تھی اور لبوں پہ مسکان پھیل گئی۔ یہ آج کا نہیں، روز کا معمول تھا، روزانہ ہی بکس سے ڈھیروں پیسے نکلتے تھے۔ نعمان رقم گننے لگا۔ شروع میں وہ آستانے پر کام کرنے کو کسی اعزاز سے کم نہ سمجھتا تھا۔ وہ بابا جی کی شخصیت سے بہت متاثر تھا، ان کے برتاؤ و رویے سے، لیکن پھر 4 ماہ میں ہی سعید کی اصلیت سے واقف ہو گیا تھا۔ سعید لوگوں کی نظر میں ایک ہمدرد اور نیک انسان تھا۔ لوگ اسے اصلی اور سچا عامل سمجھتے تھے، مگر حقیقتاً وہ ایک بہروپیہ تھا۔ بظاہر دوسروں کی خدمت کرنے والا، بہت بڑا عامل نظر آنے والا، حقیقت میں ڈھونگی، لالچی، خود غرض اور فراڈی آدمی تھا۔ اس کے پاس نہ کوئی علم تھا، نہ وظائف جانتا تھا۔ آستانہ تو بس پیسے بٹورنے کے لیے کھولا گیا تھا، اور واقعی خوب پیسے کما بھی رہا تھا۔ آستانے پر روزانہ شربت پلانا، یہ بھی لوگوں میں اچھا تاثر دینے کا ایک طریقہ تھا۔ بابا جی کے نام کی شہرت دور دراز علاقوں تک تھی، لوگ بھاگے دوڑے آتے تھے اور اس کی من گھڑت جھوٹی باتوں پر اعتبار کر کے بے وقوف بن کر چلے جاتے تھے۔ بقول بابا جی کے نرگس پہ جن کا سایہ ہے، مگر در حقیقت یہ لڑکی کینسر کی مریضہ تھی۔ غربت اتنی تھی کہ اچھے اسپتال میں جا ہی نہ سکی، تو ابھی تک اس کی تشخیص نہ ہو سکی تھی۔ کینسر لاسٹ سٹیج پر تھا۔ آسیہ پر کوئی جادو ٹونا کروایا گیا تھا۔ حقیقتاً وہ خود ہی بد زبان، جھگڑالو اور منمانی کرنے والی عورت تھی۔ غلط بات پہ ساس یا شوہر کے ٹوکنے پر برا لگتا تو وہ دونوں سے لڑتی جھگڑتی۔ اس کی بدتمیزیوں نے شوہر کا دل اچاٹ کر دیا تھا۔ بات بے بات لڑنا اس کا وتیرہ تھا۔ غصے اور جھگڑنے کی وجہ سے اس کا بلڈ پریشر ہائی رہنے لگا تھا۔ وہ ان عورتوں میں سے تھی جو صرف اپنی چلانا چاہتی ہیں۔ جعفر پہ کوئی بندش نہ تھی۔ مصائب، پریشانیاں، فکریں زندگی میں آتی رہتی ہیں، اور جعفر بھی اس وقت پریشانی سے گزر رہا تھا۔ ڈھیروں لوگوں کو روزانہ سعید آستانے پہ بے وقوف بناتا، مختلف باتیں بنا کر ان کو ڈراتا، اور لوگ سہم جاتے تھے۔ اس کی ظاہری شخصیت ایسی تھی کہ لوگ اعتقاد رکھتے اور بھروسہ کرتے تھے۔ کوئی فاقے بھی کر رہا ہوتا تب بھی بابا جی کو نذرانہ پیش کرتا۔ وہ گھاگ آدمی تھا، لوگوں کے حلیے سے اندازہ لگا لیتا کہ کس سے کتنی رقم کی ڈیمانڈ کرنی ہے۔ اس کا بینک بیلنس بڑھتا جا رہا تھا اور وہ امیر ہو چکا تھا۔ لوگ مذہب سے دور ہوتے ہیں، نہ نماز پڑھتے ہیں، نہ قرآن پڑھتے ہیں، نہ ہی اللہ سے گڑ گڑا کر دعا مانگتے ہیں، بلکہ جھوٹے، دغاباز اور جعلی عاملوں پر پختہ یقین رکھتے ہیں اور فوراً باتوں میں آ جاتے ہیں۔ تبھی تو نہ جانے کتنے سعید جیسے جعلی باباؤں کے آستانے آباد ہیں۔ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ لائک شیئر ضرور کیجیے گا، کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور چینل پر
نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے. شکریہ.